आज़ादी मार्च रुकवाने की कोशिशें, हुकूमत का JUI से मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाने का फैसला। परवेज खट्टर की सरबराही में कमेटी फजलुर रहमान से बातचीत करेगी। फैसला वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत कोर कमेटी इजलास में किया गया। इजलास में कई विफाकी वज़राए आला और गवर्नर्स की शिरकत। इमरान खान ने कहा, अपोजिशन के जायज़ मुतालबात सुनेंगे, मुल्क किसी धरने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। एहतजाज का हक मशरूत है, लामहदूद नहीं। फजलुर रहमान का धरना रुकवाने से मुतल्लिक दरखास्तों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा जारी। अदालत ने करार दिया, इंतजामिया अमन व अमान के पेश नजर एहतजाज के रूट और जगह का तयन कर सकती है। रियासत मखसूस हालात में मुल्क की सलामती के पेश नजर एहतजाज से रोकने का हक भी रखती है। पीपल्स पार्टी समझती है हुकूमत को जाना ही पड़ेगा। इमरान खान को घर भेजने के मुतालबे पर मौलाना का साथ है। बिलावल भुट्टो कहते हैं, फवाद चौधरी का बयान हकीकत और इमरान खान की असल पॉलिसी है। हुकूमत ने 1 साल में साजिश के तहत लोगों को बेरोजगार किया। रोजगार पैदा करने की बजाय इदारे बंद किए जा रहे हैं। मुल्क में साफ और शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। बलोचिस्तान के सियासी रहनुमाओं की फजलुर रहमान से मुलाकात, आज़ादी मार्च के मुतालिक तबादला ख्याल। महमूद अचकज़ई कहते हैं कि मुल्क की हालात खराब होते जा रहे हैं। मुल्क बचाने और चलाने के लिए तमाम इदारे गोल में कॉन्फ्रेंस बुलाएं। याकूब नासिर बोले, मौलाना ने जो तहरीक शुरू की है वो हक पर मबनी है। उधर अवामी राज पार्टी के सरबराह जमशेद दस्ती की भी फजलुर रहमान से मुलाकात, आज़ादी मार्च की हिमायत का ऐलान। लोगों को धरने के नाम पर गुमराह किया जा रहा है। डंडा बरदार अफराद से आप क्या साबित करना चाहते हैं? बुजुर्ग होने के बायस आपकी इज्जत करते हैं, वरना किसी से नहीं डरते। शहरियार आफरीदी मौलाना फजलुर रहमान पर बरस पड़े। मजीद कहा कि धरना जरूर दें, लेकिन कोई एक चीज ही बता दें जो शरीयत के खिलाफ हुई है। नून लीग ने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की मुशावरत से डिविजनल सतह पर कमेटी कायम कर दी। एहसन इकबाल का कहना है, पाकिस्तान की हर कामयाबी का जो विजन मुस्लिम लीग के पास है वो किसी और के पास नहीं। मुस्लिम लीग वो जमात है, उसने जो वादा किया करके दिखाया। मॉडल टाउन लाहौर में मुस्लिम लीग नून के डिविजनल ओहदेदारान की तकरीब हल्फ बर्दारी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। नैब एग्जेक्टिव बोर्ड का इजलास, 3 रेफरेंस दायर करने की मंजूरी। एक रेफरेंस ख्वाजा अनवर मजीद के खिलाफ दायर किया जाएगा। मनी लॉन्ड्रिंग और बदउनवानी के जरिए खजाने को 34 करोड़ रुपए नुकसान पहुंचाने का इल्जाम। आरिफ खान शराकतदार केनाल व्यू हाउसिंग पर खजाने को 266 मिलियन नुकसान पहुंचाने के इल्जाम में रेफरेंस चलेगा। सादत अनवर चेयरमैन बलोचिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के खिलाफ भी रेफरेंस दायर करने की मंजूरी। नौकरियों से मुतालिक फवाद चौधरी के बयान की गूंज आज भी बरकरार। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं, फवाद चौधरी के बयान को सियाक व सबाक से हट कर लिया गया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है, नौकरियों के लिए हुकूमत की जानिब ना देखने के बयान ने उनकी हकीकत बेनकाब कर दी। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब बोली, फवाद चौधरी का बयान हुकूमत की नालायकी और नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। लाड़काना के ज़िमनी इंतखाब में फौज हटाने का पीपल्स पार्टी का मुतालबा मुस्तरद। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है, इलेक्शन कमीशन पुरअमन, आज़ादाना और गैर जानिबदार इंतखाबात के लिए इक़दामात उठाने का पाबंद है। इलेक्शन कवानीन के तहत फौज, रेंजर्स और इलेक्शन अमले को मजिस्ट्रेट के अख्तियारात दिए जा सकते हैं। बरतानवी शाही जोड़े का चित्राल का दौरा, पाकिस्तान की हसीन वादियों का नजारा। शहजादा विलियम और केट मिडल्टन बरोगल और वादी कैलाश गए, मकामी अफराद में घुल मिल गए। कैलाश का रक्स भी देखा। शाही मेहमानों को चित्राल के रवायती मलबूसात और लेडी डियाना के दौरे की तस्वीर का एल्बम तोहफे में दिया गया। शाही जोड़ा दौरा मुकम्मल करके इस्लामाबाद रवाना, कल लाहौर का दौरा होगा। है ये मुख्तलिफ इदारों जो हैं ये दवाइयाँ पहुँचा सकते हैं जो हमारे लिए बहुत मुश्किल हो सकता है। तो यहाँ यूनिसेफ के साथ और दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस के साथ हमने एक स्टेट ऑफ द आर्ट ट्रीटमेंट सपोर्ट सेंटर बनाया है, जहाँ
ہر مریض کو چاہے ایڈلٹس میل فیمیل بچے بھی ہو سب کے لیے پورا ٹریٹمنٹ کا سلسلہ ہو. اور ہمارا ایک جو ایمفسس ہے جو ہمارا کوشش ہے کہ اگر آپ HIV کے پیشنٹ ہو اور آپ آتے ہو اور ریگولرلی اپنا دوائی لیتے ہو تو پھر یہ ایک ٹریٹمنٹ ہے جس کا انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہیں ہوگا, وہ اپنا اچھا وہ زندگی اپنا اچھا گزار سکتے ہیں. لیکن بہت ضروری ہے کہ وہ پیشنٹ بار بار آئے اور اپنا دوائیاں لے, ان کا ٹریٹمنٹ ہو. اس کے لیے ہم نے یہ سارا فیسلٹی تو یہاں بنا دیا ہے. لڑکانہ میں بھی ایک فیسلٹی ہے جو لیکن ان کو بار بار آنا کا بھی مسئلہ ہے. اس کے لیے ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم کیسے ان کے لیے ٹرانسپورٹ پرووائڈ کریں. اس لیے ٹرانسپورٹ بھی بہت مہنگا ہوتا ہے, بہت غریب لوگ ہوتے ہیں. لیکن ہم نے مختلف فرنٹس پہ اس سے لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک بڑا جلدی ایک ایشو نہیں ہوگا, یہ ہمیں مسلسل اس سے کنفرنٹ کرنا پڑے گا. بیکاز دیر از ناٹ جسٹ دا کمپلیکسٹیز آف ایکچولی ڈیلنگ with cases such as this, ensuring the medication is available, ensuring that the medication is under the proper temperature. AC کی ضرورت بھی ہوتا ہے. Then there's also جو societal pressure ہوتا ہے, جو society میں ہمارا stigma ہے, اس کے لیے ہمیں آپ میڈیا کے دوستوں کے ساتھ چاہیے ہوگا, ہمیں اس کو توڑنا ہے. because ہم نے اپنے بچوں کو, اب ہر پاکستانی کو, ہر سندھ کا بچوں کو یہ سمجھانا ہے کہ کیسے اپنے آپ کو اس سے بچائے. اور اگر خدا نہ خواستہ کسی بھی وجہ سے کسی کو HIV ہو تو ان کا یہاں پہنچانا اور یہاں وہ دوائی لینا اور مسلسل لینا بہت ضروری ہے. ہمارا کوشش ہے, ہمارا خواہش ہے کہ یہاں جو رٹو دیرو کا سینٹر ہے وہ ایک سینٹر آف ایکسلنس بنے, جو کہ باقی ملک بھی اس کو فالو اپ کرے اور اسی ماڈل کو لے کے چلے. اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں, آپ سب جانتے ہیں کہ سارے صوبے میں یہ ایشو ہے, اور ہم انوائٹ کرتے ہیں سارے پاکستان کے جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹس ہیں کہ ہمارے ساتھ مل کے کام کرے. اس ایشو کو چھپانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, اس ایشو کو ڈاؤن پلے کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ میں کوئی بیماری ہے, اگر آپ کے عوام میں کوئی بیماری ہے تو آپ نے اس کا حل نکالنا ہے. اور حکومت کا ذمہ داری ہوتا ہے, خاص طور پہ پاکستان جیسے ممالک میں زیادہ تر ہمارے عوام غریب ہیں, حکومت کا ذمہ داری ہوتا ہے کہ ہم اس کا مقابلہ کریں. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے بہت سے چیلنجز ہیں, ہم نے اس کو مختلف فرنٹس پہ کا مقابلہ کرنا ہے. جس طریقے سے پاکستان کا صحت کا نظام چلتا ہے, جس طریقے سے ہمارا ویسٹ ڈسپوزل سسٹمز چلتے ہیں اور انفیکشن کا کنٹرول کا سلسلہ ہے, دیٹ از ناٹ اپ ٹو دا مارک. اینڈ وی ہیو ٹو فوکس آن اے شارٹ ٹرم لانگ ٹرم اسٹریٹجی کہ ہم اس کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. ان ساری چیزوں پہ ہمارا سندھ حکومت کام کر رہی ہے. لیکن میں خاص طور پہ آئی لائک ٹو اپریشیٹ یونیسیف, جو دوسرے آرگنائزیشنس تھوڑا سا چھپے ہیں, WHO بھی ہے, اینڈ وہ پاپولیشن ویلفیئر میں بھی جو لوگ ہمیں مدد کرتے ہیں, بہت مدد کر رہے ہیں. اور ان کے بغیر ہم یہ کام نہیں کر سکتے تھے. اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کا سٹینڈرڈ اس لیے برقرار رکھیں گے کہ ہم مل کے کام کر رہے ہیں. آج یہاں ہمارا پہلے بریفنگ میں HIV کا جو ریپرزینٹیو ہے یونائٹڈ نیشنز سے ہم سے ایک میٹنگ میں تھی, جو یہاں بھی ہے لیکن اور وہ ہمیں بتا رہی تھی کہ یونائٹڈ نیشنز میں اتنا بڑا بیوروکریسی ہوتا ہے, لیکن اس لیے کہ ان کا یہ مل جل کے کام کرتے ہیں اور ان کا کوآرڈینیشن اتنا اچھے ہیں, انہوں نے یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے اتنا جلدی یہ کر سکے جو کہ پہلے نہیں کر سکے. تو میں ان کا ایفرٹس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہوں گا. اور یہاں کے ینگ ڈاکٹرز اور نرسز جن سے میں آج ملے ہیں, جو اس لیڈی ہیلتھ ورکرز خاص طور جو ہاں کاؤنسلرز کا کردار بھی ادا کر رہے ہیں, آئی ریئلی اپریشیٹ ان کا ہارڈ ورک, ان کا محنت, اور اس اسٹگما کا مقابلہ کرنے کے لیے, اس ایشو کا مقابلہ کرنے کے لیے ان کے بغیر بھی یہ ناممکن ہوتا. تو میں آپ سب کا شکر گزار ہوں. جو ٹیکنیکل کویسچنس ہے تو پھر ہمارا منسٹر صاحب اس کے جواب دے سکتے ہیں. جو دوسرے کویسچنس ہوں گے میں کوشش کروں گا, کوشش کروں گا.
آپ ان کو پہلے نہیں دیتے اور آخر میں اپنا سوال کرتے تھے.